आरा वो लेकर किचन में आकर कुर्सी घिसट कर बैठ गई और वो रुका इस बच्ची को पकड़ा दिया। इसे पढ़ दो, मेरे शौहर का खत है, मुझे पढ़ना नहीं आता है। क्या लिखा है इसमें? इस बच्ची ने खत खोलकर पढ़कर सुनाने लगी। आरा, आप मेरी बीवी हैं और हमेशा रहेंगी। मैं अब्बा को मनाने की कोशिश करूँगा। वो मान गए तो आपको लेने आ जाऊँगा, और अगर वो ना माने तो आपके साथ होने वाली मज़ीद ज़्यादती का कसूरवार ख़ुद को ठहराऊँगा कि मैंने मुहाफ़िज़ होते हुए भी आपकी हिफाजत नहीं की। काश कि मेरी मोहब्बत में इतने सदक़ आ जाए कि मेरे सच्चे जज़्बे मेरे रब को पसंद आ जाए और वो हर बुरी नज़र और हर गैर महरम से आपको बचाए रखे, वरना क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में जवाब दे आरानी अब्दुल बासित होगा। मैं अपना पता लिख कर दे रहा हूँ, जब आप मुझे ख़त लिखेंगी मैं आपके पास आ जाऊँगा। ख़त के आखिर में एक पता भी लिखा था। आरा वो ख़त रोज़ इस बच्ची से पढ़वाती थी, इतना कि इसे खुद को अज़बर याद हो चुका था। ख़त का एक एक हरूफ भी और घर का पता भी। अब वो बाकायदगी से नमाज़ पढ़ने लगी थी। रात के सजदे तवील होने लगे थे। इसे वहाँ रहते महीना भर गुजरा था कि जब पहली बार किचन में काम करते हुए बेदिहानी से इस बेगम साहिबा का शौहर अंदर दाखिल हुआ था। फिर वही कहानी शुरू हो गई थी। माज़ी कब पीछा छोड़ता है। वो शख्स भी कोठे का गाहक था। आरा का मंतनी। वो आरा को देख चुका था, लेकिन आरा ने इसे नहीं देखा था। अभी भी वो जहान बेगम के कोठे से आया था जब मौत सी खामोशी थी। जहान बेगम का कारोबार तो आरा से ही चमकता था। कहाँ कहाँ ने ढूंढा इसने आरा को। अब्दुल बासित को वो रोज़ कोसने देती थी। वो शख्स वहीं से पलट गया। अपनी बीवी से पूछने लगा, खाने के लिए नई नौकरानी कौन है? जब आरा का नाम सुना तो दूसरे ही रोज़ ही जहाँ बेगा को अपने साथ ले आया। आरा किचन में मसरूफ़ थी जब जहान बेगम ने पीछे से इसकी चुटिया खींची थी। क्यों रे छोरी, क्या लगा था तुझे? तू जहान बेगम से बच निकलेगी? वो खरत लहजे से बोली आती दर्द से कराने लगी। अपनी किस्मत पे रोना आया था। अम्मा छोड़ मेरे बाल। आरा ने अपने बाल छुड़वाने चाहे, लेकिन जहान बेगम इसे चुटिया से पकड़ी बाहर तक लेकर गई थी। इसे घर लाकर बहुत मारा था, इतना मारा कि चेहरा नीलो नील कर दिया था। ये सब देखकर बाकी की लड़कियों का खून खुश हुआ था कि जब अपनी सगी बेटी के भाग जाने पर यह हशर किया है तो इनका तो शायद कत्ल ही कर दे। तभी ना कुरान उठाकर लेकर गया था कि वापस भेज दूंगा, झूठा मुनाफिक कहेगा, और तू भी धोखेबाज निकली। कुरान पाक इसने उठाया था, मैंने नहीं। और ख़बरदार अम्मा, जो तूने इसे झूठा मुनाफिक कहा, इसने चांद की दस्ता से पहले मुझे भेज दिया, लेकिन मैंने रास्ता अलग कर लिया। मुझे नहीं बनना वैश्या। आरा रोते हुए बोली, तू का मौलानी बनेगी? 4 दिन इस हरामजावे के साथ क्या सो लिया? तेरी ज़बान खुल गई मेरे सामने। एक थप्पड़ इसके सर पर मारकर जहान बेगम ने कहा, बहुत हो गया। खबरदार अम्मा, जो तूने इसे गाली दी तो एक इसी के साथ तो हलाल का रिश्ता है मेरा। आरा का बेखौफ लहजा जहान बेगम का पारा चढ़ा रहा था। देख आरा, इतना मेरे सामने अकड़ेगी तो खून पी जाऊंगी तेरा। 15 दिन से वो फिल्म का डायरेक्टर चक्कर लगा रहा है, तैयार है ना? शाम को मिलने आएगा तुझसे। जहान बेगम की बात सुनकर वह झिंगार कर बोली, मना कर दें इसे, मैं ना ही जाऊँ इस कमीने के साथ। लफ्ज़ अभी आरा के मुंह से ही अदा हुए थे जब जहान बेगम ने फिर से इसे थप्पड़ से नवाजा था। अगर दोबारा ऐसी अकड़ दिखाई तो दिन रात तेरे कमरे से मर्द ना ही निकलेंगे। ये जो तुझ पर बीवी का और इज्जत का बुखार चढ़ा ना, 2 दिन में उतर जाएगा। आरा बेबसी से रोई थी। हजार अख्तलाफात बेमायनी थे। बगावत करने वालों की सज़ा बड़ी सख्त होती है। वो डायरेक्टर शाम को आया था, लेकिन आरा के चेहरे को बिगड़ा देखकर जान बेगम को घूरने लगा। मुंह बिगाड़ने की क्या जरूरत थी? जख्म ही दे रहा तो जिसम को देती। एक इसका चेहरा ही तो कयामत ढाता है, इसे भी बिगाड़ कर रख दिया है। अली हमजा को खौफ भरे लहजे से बोला, बस गुस्से में किया, पता चलता है कहाँ लग रही है। जहां बेगम ने लहजा मुतावजन रखकर कहा, अगले हफ्ते आऊँगा मैं, और कल से एक उस्ताद को भेजूंगा इसके पास, वो इसे साफ बोलना और लिखना सिखाएगा। लाखों लगाने हैं मैंने फ़िल्म में, मुझे वो फ़िल्म हिट चाहिए। वो सख्त लहजे से कहता हुआ चला गया। अगले रोज़ एक नौजवान नहायत शरीफ और साफ़ का मालिक इनके कोठे पर आया था। चेहरे से नागवारी साफ ज़ाहिर थी कि जगह इसे सख्त नापसंद है। कौन है तू बाबू? नीलो ने इससे पूछा था। मुझे अली हमजा ने भेजा है, किसी लड़की को उर्दू पढ़ानी और लिखनी सिखानी है। हारून रशीद ने नज़रें झुकाए कहा, अच्छा तू आरा का उस्ताद है, तू बैठ नया, मैं बुलाती हूँ इसे। नीलो उसे तख्त पर बैठने का इशारा करके चली गई। नीलो कमरे में आई तो आरा मसल्ले पे बैठी दुआ मांग रही थी। सफ़ेद दुपट्टे में बस इसका चाँद जैसा चेहरा ही दिख रहा था। आरा, वो आया तेरा उस्ताद तुझे उर्दू सिखाने। आरा ने जाए नमाज साइड पे रखा और बाहर आ गए। नहायत शरीफ सा नौजवान था, नज़र उठाकर भी नहीं देख रहा था। उर्दू का कायदा आरा ने 10 दिन में अज़बर याद किया था। बड़ी दिलजमी से वो ज़्यादातर लिखने पर तवज्जो देती थी, बोलने पर इन्हें पर नहीं देती थी।
میں 10 دن سے آپ کو کہہ رہا ہوں، نہ ہی نہیں ہوتا ہے، نہیں ہوتا ہے، لیکن آپ ہے کہ ذرا سی کوشش ہی نہیں کرتی ٹھیک بولنے کی۔ تجھے سمجھ آ گیا نا کہ دونوں کا مطلب ایک ہی ہے، تو آرا کا مغز کاہے کو کھا رہے ہو؟ آرا نے گھرتے ہوئے کہا، پھر وہی مغز بہن، میری مغز نہیں ہوتا، مغز ہوتا ہے۔ ہارون رشید 10 دن میں ہی سچ کی آخری حد پر آ چکا تھا۔ کیا کہا تو نے؟ آرا نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا، غصہ جیسے ختم ہوا تھا۔ مغز، مغز نہ کہ مغج، وہ چڑھ کر بولا، نہ ہی رے، یہ نہ ہی، تو نے مجھے بہن کہا۔ آرا نے لفظ بہن جما کر کہا، ہاں تو اور کیا کہوں؟ ہارون رشید متذب سا ہوا تھا، پہلی بار کسی نے آرا کو بہن کہا ہے۔ چل اسی خوشی آرا تجھے اپنے ہاتھ کی چائے پلاتی ہے۔ وہ چٹکی بجا کر کھڑی ہوئی تھی، کوئی ضرورت نہیں ہے، بیٹھے در، آپ بس اپنی بول چال کچھ درست کر لیں، میرے لیے یہی بہت بڑا احسان ہوگا۔ لکھنے میں آپ ماسٹر ہیں، فوراً سے لکھ لیتی ہیں، پڑھ بھی لیتی ہیں، لیکن اپنی زبان کو درست کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتی، حالانکہ مجھے یہاں سب سے زیادہ آپ کی زبان درست کرانے کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ کیا جمیلی حمزہ کو کہہ دینا لڑکی باولی ہے، اپنی اصل چھوڑنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ تجھے پتہ ہے اگر میں نے اپنی زبان ٹھیک کر لی تو وہ کمینہ دبئی لے جائے گا، مجھے فلم بنوائے گا مجھ سے، مجھے نہیں کرنا یہ کام۔ اب تو نے بہن کہا ہے تو جلدی جلدی مجھے پڑھنا لکھنا سکھا دے، بس اتنا سکھا دے کہ میں خط لکھ سکوں۔ ہارون رشید اس لڑکی کو سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ تو آپ یہ سب نہیں کرنا چاہتی؟ ہارون رشید متحر بھی ہوا تھا، نہیں مجھے نفرت ہے ان سب چیزوں سے، پر اماں کو انکار کرتی ہوں تو بہت مارتی ہیں مجھے۔ وہ ڈرتے ڈرتے بول رہی تھی، وہ تو خط کس کو لکھنا چاہتی ہیں؟ تیرے جیجا جی کو، یہ کہہ کر وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ ہارون رشید بھوکلاہٹ کا شکار ہوا تھا، یکدم ہی وہ بے تکلف ہوئی تھی۔ تو نے بہن کہا ہے نا، مجھے تو میرا شوہر تیرا جیجا ہی لگانا، کاہے گھبرا رہا ہے، بڑا نیک ہے میرا میاں۔ عبدالباسط کا خیال آتی آرا کا چہرہ گلنار کی طرح کھلا تھا۔ آپ شادی شدہ ہیں؟ ہارون رشید نے گھبراتے ہوئے پوچھا، پھر صحن میں دائیں بائیں محتاط نظروں سے دیکھا، اگر کسی نے دیکھ لیا میں اس لڑکی کو پڑھانے کی بجائے اس سے باتوں میں مصروف ہوں تو علی حمزہ سے شکایت نہ لگا دے۔ ہاں پتہ ہے، میرا نکاح ہوا ہے عبدالباسط سے، مولوی کا بیٹا ہے، وہ بڑا نیک ہے، جب مجھے دیکھتا تھا تو لگتا تھا پاک ہوں میں، اپنا آپ معطر سا لگتا تھا۔ اس کے سارے گزارے دن مجھے لگتا ہے میں نے زندگی کو جیا ہے، ورنہ ہم جیسی لڑکیوں کو کہاں زندگی کو جیتی ہے، ہمیں تو ہماری زندگی سے اپنے لیے ایک دن بھی نہیں ملتا۔ میں خوش نصیب ہوں، پورے 20 دن ملے ہیں مجھے۔ آرا کی آنکھوں سے رمجم برسات برسی تھی، تو اس نے چھوڑ کیوں دیا؟ آپ کو ساتھ دینا چاہیے سے۔ ہارون رشید کو دکھ سا ہوا تھا، ناہرے اس نے کہاں چھوڑا، بس مجھے چھوڑنا پڑا اسے۔ کہاں تو ہے، تجھ سے مولوی کا بیٹا تھا وہ، میں تو اس کے ابا کو دیکھ کر ہی سمجھ گئی تھی کہ اب اس کے ساتھ نہیں رہ پاؤں گی، حالانکہ ایک جماعت نہیں پڑھی میں کوری ہوں، بالکل ان پڑھ گوار۔ بڑے درد اور افسردگی سے وہ سب کہہ کر اس نے آنسو پوچھے، پھر ہارون رشید کو دیکھنے لگی جو نظریں جھکائے سن رہا تھا۔ تو پڑھا لکھا ہے بابو، اتنا تو سمجھ سکتا ہے مولوی کا بیٹا، وہ تو پھر میرا کیسے ہو سکتا تھا؟ سسکیہ بارہ کے اختیار سے باہر ہوئی تھی، وہ اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ ہارون رشید دل پر ایک بوجھ لیے اپنے گھر پہنچا تھا، بیوی 8 سال بعد امید سے ہوئی تھی، ڈاکٹر نے بیڈ ریسٹ تجویز کیا تھا، دوائیں اور کھانے پینے کا بھی خاص خیال رکھنے کا کہا تھا۔ وہ ایک اسکول ٹیچر تھا، اسکول کے بعد شام کو ٹیوشن پڑھاتا تھا، بس دوپہر کا کچھ وقت فراغت کا ملتا تھا، انہی ٹیوشن میں علی حمزہ کے بچے بھی پڑھتے تھے، وہیں سے تنخواہ اچھی مل رہی تھی، لیکن اس میں میاں بیوی کو آرام سے بسر کر رہے تھے، لیکن اب یہ نیا خرچہ ہارون رشید کی بساط سے باہر ہوا تھا، اس لیے اس نے علی حمزہ سے کہا کہ اگر کوئی اچھا سا گھر ہو تو ٹیوشن لگوا دے، اس کی بیوی کی دوائیں اور علاج ذرا مہنگا ہے۔ علی حمزہ نے آرا کو صرف اردو پڑھانے کی فیس اسے اتنی بتا دی کہ وہ انکار نہیں کر پایا، پھر ضرورت بھی ایسی تھی کہ انکار کی گنجائش نہیں تھی۔ جب پتہ چلا کہ بازار حسن جانا ہے تو مجسس سا ہوا تھا اور اب پریشان تھا، وہاں رہنے والی ایسی لڑکی سے مل کر آ رہا تھا جو وہاں رہنا نہیں چاہتی تھی مگر رہ رہی تھی، ایک پاکیزہ زندگی کی خواہش مند تھی لیکن جی نہیں سکتی تھی، لٹ گئی، برباد ہو گئی، میں کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہی، اسی بات کا مجھے ڈر تھا، میرا قصور کیا تھا؟ حیا نے روتے ہوئے بول رہی تھی، کوئی تصویر وائرل نہیں ہوئی تمہاری، یہ تم نے حمیرہ کو بھیجی تھی، اسی سے مجھے ملی ہے نہیں؟ ارتضیٰ کی بات کا حیا نے نافہمی انداز سے دیکھا تھا، میں کیوں حمیرہ کو بھیجنے لگی، میں نے تو اپنے موبائل سے ڈیلیٹ بھی کی تھی۔ وہ پھر سے رونے لگی تھی، پھر حمیرہ کے پاس کیسے آئی؟ ارتضیٰ نے سوال کیا، وائرل ہی ہوگی، میں اسے چھوڑوں گی نہیں، اسے برباد کر دیا مجھے، میرا کیا قصور تھا؟ حیا غصے اور کرب کے ملے جلے جذبات سے بول رہی تھی،
कौन था वो? आजिर हमदानी। अनजाना सा नाम था ये इर्तिज़ा के लिए। कौन आजिर? वही जो इस दिन मेरे पीछे पड़ा था। मैंने आपसे मदद मांगी थी जब मेरी गाड़ी ख़राब हुई थी। आपने मारा भी था इसे। हया की याद दिलाने पर इसे याद आया, ये वाक़या इर्तिज़ा के गुमान में भी नहीं था। वो आवारा से लड़के जो इस दिन तुम्हारा पीछा कर रहे थे, वो तुम्हें कॉलेज में कहाँ मिल गए? इर्तिज़ा को अब भी यकीन नहीं आ रहा था। फाइनल ईयर में पढ़ता है। उसका बाप बहुत बड़ी सियासी पार्टी का मेंबर है, बहुत नामी गिरामी है। आपने इसे मारा था इसे, वो तब से इसी ताक में था कि शायद बस मैं और आप ही अनजान थे। हम भूल गए, लेकिन वो नहीं भूला था। बहुत बुरा शख्स है वो, कोई इसे पकड़ नहीं सकता, कोई इस पर केस नहीं कर सकता, यहाँ तक कि मेरा बाप भी नहीं। वो फूट-फूट कर रोने लगी थी। हया मुझे पूरी बात बताओ, क्या हुआ था? हया की उलझी-उलझी बातें इर्तिज़ा की समझ से बाहर थी। हया ने अपने आंसू साफ किए, फिर बताना शुरू किया। जिसे आप वो भूल चुके थे, मैं भी भूल आ चुकी थी, लेकिन इसकी शक्ल नहीं भूली थी। कुछ-कुछ याद था। दूसरी बार मैंने इसे अपने सर्कल में होने वाली एक पार्टी में देखा, जो इसी के बाप ने ऑर्गेनाइज़ कराई थी। आगा जी भी इसी पार्टी के अदना से मेंबर हैं, लेकिन ख्वाहिश इनकी भी यही थी कि वो इनसे ताल्लुकात बढ़ा सकें, ताकि सियासत में आगा जी के पैर मज़बूत हो सके। मैं आगा जी और मम्मी के साथ ही गई थी। आगा जी के साथ ही खड़ी थी। बहुत से लोग वहाँ डांस कर रहे थे। ये सब मामूली सी बात समझी जाती थी। ऐसी महफ़िलों में ठीक मैं इसी सर्कल का हिस्सा हूँ, लेकिन ये भी सच है कि ना मैंने कभी शराब पी है, ना किसी लड़के के साथ डांस किया है, बल्कि मेरी दोस्ती ज़्यादातर लड़कियों से ही रही है। मुझे ज़िंदगी एन्जॉय करने का शौक था। इस किस्म की अय्याशियाँ करने का हरगिज़ नहीं। मुझे इस वक़्त बहुत गुस्सा आया जब वो लड़का बड़ी बेबाकी से मुझे आगा जी के सामने मेरा हाथ पकड़े मुझे गार्डन में ले गया, जहाँ धीमे सुरों पर सब डांस कर रहे थे और मेरे साथ ज़बरदस्ती डांस करने की कोशिश करने लगा। मुझे इसका साथ बुरा लग रहा था। मैं जितना इससे खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, वो इतना ही मेरे करीब हो रहा था। इसे देखकर मुझे लगा कि मैं इसे पहले देख चुकी हूँ, लेकिन मैं ठीक से पहचान नहीं पाई थी। फिर मैंने मदद तलब नज़रों से आगा जी की तरफ देखा, लेकिन वो गुस्से की बजाय मुस्कुरा रहे थे। मुझे और भी गुस्सा आने लगा। आगा जी अच्छी तरह जानते थे कि मुझे ये सब नहीं पसंद, फिर क्यों मेरे पास नहीं आए मुझे इस लड़के से छुड़वाने? हटो पीछे, मुझे नहीं करना तुम्हारे साथ डांस। मैंने खुद को उसकी गिरफ्त से आज़ाद कराना चाहा। अब कैसे छोड़ूँ तुम्हें? इस दिन तो भाग निकली थी मुझसे, अब देखता हूँ कैसे बचती हो। वो तुरस्त लहज़े से मुझसे कह रहा था। इसे पहचान लिया तो गुस्से से इसे खुद से जुदा करने लगी, लेकिन वो मुझे छोड़ने को तैयार नहीं था, इसलिए मैंने इसके मुँह पे थप्पड़ मार दिया। थप्पड़ पड़ते ही इसने मुझे छोड़ दिया, लेकिन ये तमाशा आस-पास के कई लोग देख चुके थे। वो लड़का गुस्से से पागल सा हो गया था। स्टॉप द म्यूज़िक! आज़िम ने चिल्लाकर कहा। सब कुछ पल भर में बंद हुआ था। जो लोग अपने आप में मगन थे, वो सब भी अब हमारी तरफ मुतवज्जह थे। फिर वो मेरे पास आया। मैं भी गुस्से से भरी पड़ी थी। हिम्मत कैसी हुई तुम्हारी मुझे थप्पड़ मारने की? तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझसे ज़बरदस्ती डांस करने की? आइंदा मुझे हाथ लगाने की कोशिश भी की तो ऐसा थप्पड़ और मार दूँगी। मैं गुस्से से बोली थी। आगा जी फ़ौरन से मेरे पास आए थे। मम्मी भी मेरे पास पहुँच गई। आज़िर के वालिद भी इश्तियाल में आगा जी पर बरस पड़े। सलमान, तुम्हारी बेटी ने इंसल्ट की है हमारी, वो बेबक कर बोले। मैं मौसत ख़्वाह बच्ची है, इन चीज़ों की अभी आदी नहीं है। अपने आगा जी के मुँह से सुनकर मुझे और भी तहश आ गया। इनको खरी-खरी सुनाने के बजाय आगा जी इनसे मुआज़रत कर रहे थे। सलमान, इस लड़की को बोलो माफ़ी मांगे मेरे बेटे से। सबके सामने हाथ जोड़ के आदर के वालिद आंखें निकाले गुस्से से बोले। आगा जी मेरे पास आ गए। भैया ये क्या बदतमीजी थी, चलो माफ़ी मांगो आजिर से। मैं माफ़ी मांगू इससे, इस घटिया इंसान से? आपको पता है चंद दिन पहले मेरी गाड़ी ख़राब हो गई थी, तो तब इसी ने मेरे साथ बदतमीजी करनी चाहिए थी। वो तो अच्छा हुआ सर वहाँ पहुँच गए। अच्छा मुँह तोड़ा उसका। हया का सच इस लड़के को इश्तियाल में ले आया था। ओ यू शट अप, ओ डैम इट! देख लूँगा तुम्हें भी और तुम्हारे इस सर को भी। इस थप्पड़ का जवाब तो तुमको ऐसा दूँगा दुनिया देखेगी। आसिम ने गुस्से से भरी लाल आंखें दिखाते हुए कहा। नहीं बेटा देखो, गुस्सा मत करो। हया तुमसे माफ़ी मांगने अभी आगा जी न जाने क्यों इसके आगे पीछे जा रहे थे। मैं भला इससे माफ़ी क्यों मांगती? ओ नो नो, माफ़ी माफ़ी का तो कोई लफ्ज़ ही नहीं है आज़िर हमदानी की डिक्शनरी में। आगा जी को ये सब कहने के बाद वो मेरे सामने खड़ा हो गया। हया, अब देखो कैसे मैं तुम्हें सारी दुनिया के सामने बेहया करता हूँ। सबके सामने से मुझे खुली धमकी दी। किसी ने इसे कुछ नहीं कहा। हालाँकि वहाँ बहुत से कमिश्नर, पुलिस ऑफ़िसर भी शामिल थे, बहुत से वकीला और जज भी, लेकिन सबकी आँखें बंद थीं। आगा जी ने उल्टा मुझे वहाँ सबके सामने बहुत डाँटा और मैंने आगा जी से बातचीत छोड़ दी। मैं पहले गुस्से में थी, इसलिए क्लास के लेक्चर ठीक से सुन और समझ नहीं पा रही थी। आपने पनिश किया तो मुझे और भी गुस्सा आने लगा। न जाने मैंने गुस्से में आपको क्या-क्या कह दिया। फिर आपकी शिकायत आगा जी से भी कर दी। आप एक आम से टीचर थे, इसलिए मेरे आगा जी ने मुझे डाँटने के बजाय मैं गलत हूँ उल्टा आपको बुरा भला कहा। लेकिन जब आपने सबके सामने मुझसे माफ़ी मांगी, मुझे खुद पर अफसोस सा होने लगा। पूरी क्लास ने मुझसे बातचीत बंद कर दी। मैं अकेली कैंटीन
کینٹین میں بیٹھی تھی جب ایک لڑکی نے مجھ سے کہا مجھے آپ کلاس میں بلا رہے ہیں۔ پہلے تو مجھے حیرت ہوئی، لیکن پھر میں نے سوچا آپ سے سوری کہہ دوں گی کیونکہ غلطی میں نے کی تھی۔ لیکن جیسے ہی میں اس کلاس میں داخل ہوئی کسی نے میرے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا۔ اس کے بعد میرے منہ پہ پٹی باندھ دی۔ وہ حاضر اور اس کے چند آوارہ دوست بھی تھے، وہ کیمرہ مین بھی جس نے اس تماشا لگایا تھا۔ پہلے ساجد نے میرے منہ پہ تھپڑ مارا، اس کے بعد حیا رونے لگی تھی۔ اسے اپنے دوستوں کے سامنے میرے ساتھ ریپ کیا، اس کی ویڈیو بنائی، پھر مجھ سے کہا کہ میں آپ کے پاس جاؤں، اس چیز کا الزام آپ پہ لگاؤں ورنہ وہ میری ویڈیو وائرل کر دے گا۔ اس نے سب سے پہلے یہ پکس اور ویڈیو میرے نمبر پر سینڈ کی، پھر یہ کہنے لگا اگر میں نے آپ کو بدنام نہ کیا تو وہ میری شرمناک ویڈیو وائرل کر دے گا۔ میں آپ کے پاس آئی تھی، آپ کو بتانا چاہتی تھی، لیکن اس سے پہلے وہ کیمرہ مین وہاں پہنچ گیا۔ بات پھیل چکی تھی، سب جمع ہو چکے تھے۔ عاضد سامنے کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا۔ میرا جی چاہے اس کا قتل کر دوں، بار بار وہ اپنا موبائل مجھے دکھا رہا تھا، اس لیے میں نے آپ کا نام لیا، لیکن آپ بے قصور تھے، میں آپ پر کیس نہیں کروانا چاہتی تھی۔ آپ کو بچانے کے لیے میں نے آپ سے نکاح کیا تھا، میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا جس سے میں آپ کو بچا سکتی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ یہ سب تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ آپ کیا کر لیتے؟ کوئی کچھ نہیں کر سکتا ان لوگوں کا، ایک بال بھی باقا نہیں کر سکتے ہم ان کا۔ اپنی رسوائی ہے، عزت بھی اس نے خراب کی اور اب ویڈیو بھی وائرل کر دی۔ میں نے تو اپنے موبائل سے سب ڈیلیٹ کر دیا تھا۔ موبائل کہاں ہے تمہارا؟ آپ کے پرانے گھر میں۔ اب میں نے آپ کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا، کچھ جھوٹ نہیں بولا، پلیز مجھے اس اذیت سے آزاد کروا دیں، میں اس شخص کے گناہ کو اپنے وجود میں نہیں پال سکتی۔ ایک ایک لمحہ میرے لیے اذیت سے بھرا ہوا ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے میری تکلیف کا۔ وہ رو رہی تھی بے بسی سے، کرب سے۔ پہلی بار ارتضیٰ نے ہمدردی سے اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھا تھا۔ تم چپ ہو جاؤ، حمیرہ اس وقت مری میں ہی ہے، میں کل ملوں گا اس سے اور یہاں بھی لے آؤں گا، مجھے کسی سے نہیں ملنا۔ حیا اس وقت تمہیں آرام کی ضرورت ہے، سو جاؤ، ہم صبح بات کریں گے۔ ارتضیٰ کا لہجہ نرم تھا، نہیں مجھے اب کوئی بات نہیں کرنی، آپ صبح مجھے ہاسپٹل لے کر چلیں گے، مجھے اس اذیت سے رہائی دلوائیں گے، آئی پرومس میں آپ کی زندگی میں دوبارہ کبھی نہیں آؤں گی، بے شک مجھے ڈائیورس دے دیجیے گا۔ ارتضیٰ اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ حیا روتے روتے سو گئی تھی، لیکن ارتضیٰ رات بھر جاگتا رہا تھا۔ ظالم ہر بار اپنا وار چل کر نکل جاتا ہے، ہر بار بچ جاتا ہے۔ شاید حیا نے وہ ویڈیو دیکھی نہیں ہے، اس میں اس نے اپنے جرم کا خود اعتراف کیا ہے کہ اگر یہ بچہ دنیا میں آ جائے تو پھر آذر ہمدانی نہیں بچ سکتا۔ ہر بار صبر ہی کیوں کیا جائے، ظلم اور زیادتی کو کیوں سہا جائے، ان جیسے کو منہ توڑ جواب کیوں نہ دیا جائے۔ بس ایک حیا اس بات راضی ہو جائے تو میں چھوڑوں گا نہیں، اس آذر ہمدانی کو نہ کو چنے چوانے پر مجبور کر دوں گا۔ ارتضیٰ کا خون کھول رہا تھا۔ جازم نے جہارا کے کہنے پر نکاح تو کر لیا تھا، لیکن رخصتی نہیں کروائی تھی۔ ساری حقیقت جہارا سے جان کر وہ عبدالباسط کے پاس چلا گیا اور پورے 4 ماہ بعد لوٹا تھا، لیکن واپس آتے ہی ماں نے کہا ایک مجبور لڑکی، اس کے ساتھ کسی نے زیادتی کی، اب یہاں آ گئی، اگر وہ اسے سہارا دے دے تو وہ اس گناہوں کے دلدل سے بچ جائے گی۔ جازم نے کوئی سوال نہیں کیا تھا، نہ تانیہ کے بارے کچھ پوچھا تھا۔ امی اگر وہ آپ کو پسند ہے مجھے کوئی اعتراض نہیں، بے شک ابھی نکاح پڑھوا دے، لیکن رخصت کروا کے ابھی نہیں لے جاؤں گا، بس ایک ضروری کام وہ کر لوں پھر لے جاؤں گا۔ جاسم کی فرما برداری پر کچھ دیر وہ بیٹے کو دیکھتی رہ گئی، پھر کچھ تعفف کے بعد بولی ٹھیک ہے مجھے کوئی جلدی نہیں، بس وہ تیری نکاح میں ہوگی تو اسے کوئی کچھ نہیں کہے گا، وہ امانت ہوگی تیری۔ نکاح کے بعد جہاں بہرا نے بہت کہا کہ ایک بار وہ صوبیہ سے مل لے، بات کر لے، دیکھ لے، لیکن جاسم نہیں مانا تھا۔ آپ کو پسند ہے بس کافی ہے، وہ میرے لیے ہمیشہ قابل عزت اور میری پوری محبت کی حقدار ہوگی، آپ کو کبھی مجھ سے شکایت نہیں ہوگی۔ بیڈ سے ٹیک لگائے تانیہ کو سوتے ہوئے دیکھ رہا تھا، بچے کی شاپنگ کرتے ہوئے کس کو دیکھا تھا اس نے، پہلی بار سوتے ہوئے اس نے کسی شمس کا نام لیا تھا، ورنہ شادی کے شروع میں ڈر کو اٹھتے ہوئے دانیال کو پکارتی تھی، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اب اسے صرف جازم کا خیال رہتا تھا، بھول گئی تھی وہ اپنی گزشتہ زندگی کو۔ جازم کی مسلسل توجہ اور محبت کا نتیجہ تھا کہ ایک دن اس نے اپنی اور دانیال کی ہر بات اسے بتا دی۔ تانیہ کی جتنی کہانی سے یاد تھی وہ سب اسے سنا چکی تھی، لیکن اس سے پہلے وہ کیا تھی وہ اب بھی انجان تھی، لیکن اب جازم کے ساتھ خوش تھی، اس کا ہر کام وہ خود کرتی تھی، اسے کیا پسند ہے کیا ناپسند ہے اسے ہر چیز کا پتہ تھا۔ 1 سال گزرنے کے بعد جب تانیہ کو چیک اپ کے لیے لے کر گیا تو ڈاکٹر کی بات پہ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ خوشخبری اس کی زندگی میں آ سکتی تھی، ورنہ ڈاکٹرز کو امید نہیں تھی کہ جتنے تانیہ کے آبریشن ہو چکے تھے وہ شاید ماں بن ہی نہ پائے۔ جازم بھی دل کو سمجھا چکا تھا کہ زندگی شاید اس نعمت سے محروم کر گزارے گی، لیکن تانیہ کو کبھی احساس بھی نہیں ہونے دیا کہ اس خواہش کو بھی اس نے دل میں دبا دیا ہے۔
लेकिन जब डॉक्टर ने बताया वो बेयकीन था। तानिया इससे ज़्यादा खुश थी। डॉक्टर ने रिपोर्ट्स इसके सामने रखते हुए कहा, लेकिन आपको बहुत ख्याल रखना पड़ेगा, इनका टोटली बेड रेस्ट करवाना पड़ेगा। आप बेफिक्र रहिए, मैं इसका पूरा ख्याल रखूँगा। जासिम की मुसर्रत का कोई ठिकाना नहीं था। इसके बाद इसने तानिया से पूछ-पूछ कर खाना बनाना सीखा था। पहली बार चिकन कोरमा बनाकर जब वो कमरे में खाने की ट्रे लेकर आया तो पसीने से शराबूर था। खाना तानिया के सामने रखकर इसके सामने बैठ गया। उफ़! मुझे नहीं पता था कि खाना बनाना इतना मुश्किल है। तौबा हाल देखो क्या हो गया मेरा। तुम कैसे इतना कुछ कर लेती थी तानी। जाजिम ने इसे यूँ देखा जैसे बहुत मुश्किल काम था जो रोज़ करती थी। अपने बिगड़े हुलिये की तरफ इसे मुतवज्जह करके बोल रहा था। तान्या ने इसके चेहरे पे बहने वाला पसीना अपने दुपट्टे से बड़ी लगावट से साफ किया था। मुझे आदत है जाजिम, इसलिए कभी महसूस ही नहीं हुआ और मुझे समझ नहीं आता एक खाना बनाने से क्या हुआ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डॉक्टर तो खामखा का शोर करते हैं। मुझे कुछ नहीं सुनना, तुम सिर्फ आराम करो, अपनी मेडिसिन टाइम से लोगी और मेरे हाथ के बदमज़ा खाना खाओगी। जाजिम ने निवाला तानिया के मुँह में डालते हुए कहा। तानिया जैसे-जैसे चबा रही थी, बड़ी हैरत से जाजिम को देख रही थी। जाजिम बहुत मज़े का बना है। जाजिम ने तानिया की बात पे यकीन नहीं आ रहा था। सीरियसली दिल तो नहीं रख रही ना मेरा? चाची ने बेयकीनी से पूछा, लेकिन जब अपना बनाया खुरमा खाकर देखा तो ज़रा सा फ़र्क नहीं था तानिया और इसके हाथ के टेस्ट में। फिर इसने खुशी से कहा, वाह क्या बात है मेरी, पता है तुम्हें बाबा मुझे निकम्मा बोलते थे। अगर वो ज़िंदा होते तो कभी यकीन ना करते कि खाना मैंने बनाया है। वो साथ-साथ तानिया को खाना खिला रहा था, साथ-साथ हारून रशीद की बातें बता रहा था। तो खाना आपके बाबा बनाते थे? बिल्कुल, तानी तुम अगर इनके हाथ की दाल खा लेती ना तो इस कौरमे को भूल जाती। इसी तरह बिरयानी, अचार गोश्त, भिंडी की सब्ज़ी सभी लाजवाब बनाते थे। और धनिया गोश्त वो कैसा बनाते थे? तानिया ने अपनी पसंद की डिश का पूछा था। वो तो अम्मी ने एक बार बनाया था, वो खिलाया भी अपने हाथ से था। आज तक इसका ज़ायका मुझे भूला नहीं है। जाज़िम को जहाँ आरा की याद आई थी, लेकिन वो तो आपके बचपन में ही इंतकाल कर गई थी फिर। तानिया यही जानती थी कि हारून रशीद की बीवी जाज़िम की माँ है। हाँ, तुम ही बताओ धनिया गोश्त क्यों पूछा तुमने? तुम्हारा दिल चाह रहा है खाने को? जाजिम ने मौजू बदला था। जहारा की बात को अब भी छुपा कर रखा था। आज भी दुनिया के सामने जाजिम की पहचान हारून रशीद ही था, अब्दुल बासित नहीं।